अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुह। प्यारे बच्चों, आज की हमारी क्लास कुरानी तर्जमा आयत नंबर 31 शुरू करते हैं। अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम, बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। वअल्लम आदमल अस्माअ कुल्लहा ثم عرضهم على الملائكة فقال ये أنبئوني। जी ये आयत नहीं करेंगे अल्लल मलाइकत। ये लाम का जो निशान होता है ना, यहाँ पर ज्यादा अच्छा है कि नहीं? रुके, लाम जी है। ठीक है। फक़ाल अम्बिऊनी बिअस्माइ हाउलाई इन कुन्तुम सादिकीन। अल्लामा माने सिखाया, उसने सिखाया, माजी का सीगा है और वाहिद है, सिंगुलर, थर्ड पर्सन। उसने सिखाया, आइन लाम मीम इसका रूट है। आदमा माने आदम को, सिखाया आदम को। अल अस्मा माने नाम, प्लूरल है, इस्मुन की प्लूरल अस्मा। सीन मीम वाओ इसका रूट है नाम। और यहाँ पे नाम जो है वो नाम की जो मीनिंग है उसके साथ पूरा है। इस्म और उसकी मीनिंग, मतलब इस्म जैसे किसी चीज का नाम है, मान लीजिए पेन है, किताब है, तो किताब से क्या होता है? किताब को पढ़ते हैं। कलम से क्या होता है? कलम से लिखते हैं। और हर एक चीज जो भी नाम, और उससे क्या होता है, क्या क्या इसकी खासियत है, क्या करते हैं, कैसे इस्तेमाल करते हैं, यह सारी चीजें हैं इसमें। कुल्ला माने सारा, सब, हर एक। हा माने वो, उसका हर एक, वो सब, उसका हर एक, वो सब। सुम्मा माने फिर, अरजा माने पेश किया, पेश किया। ये माजी का सीगा है, वही जो यहाँ पर है माजी का सीगा, थर्ड पर्सन और वाहिद है, सिंगुलर। उसने पेश किया, हम माने उनको, हम माने वो लोग, उनको पेश किया। अला माने ऊपर, अल मलाइकती फरिश्तों के ऊपर। अल मलाइका फरिश्ते, मलक इसका सिंगुलर है, मीम लाम काफ रूट है इसका मलक, और जमा है मलाइका, फरिश्ते, फरिश्तों के ऊपर। अल मलाइका फरिश्तों के ऊपर। फा माने तो, और काला माने उसने कहा, काफ वाउलाम इसका रूट है, माजी का सेगा है, पास्ट टेंस है, काला उसने कहा, थर्ड पर्सन सिंगुलर। अम्बिऊनी, अम्बिऊनी, अम्बिऊ, नून बा हमजा इसका रूट है, इसका मतलब है खबर, अहम खबर। और अम्बिऊनी, अम्बिऊ ये अम्र का सेगा है, जमा का। अम्बिऊ मुझे बताओ, मुझे खबर दो, नी मुझे, बताओ मुझे। बी माने बारे में, अस्मा ऊपर आ चुका है, नामों के बारे में। हा उलाई ये सब लोग, ये सब लोगों के नामों के बारे में। ये इसमें इशारा है जमा के लिए, हाजा हाजानी हाउलाई। इन माने अगर, कुंतुम तुम थे या तुम हो। काना से है, ये माजी का सेगा है, जमा का, सेकंड पर्सन, कुंतुम तुम लोग। सादिकीन सच्चे, सादिक इसका सिंगुलर है, उसका प्लूरल है सादिकीन। या नून और वाव नून प्लूरल की अलामत है, जमा सालिम की, ये आप पढ़ चुके हैं। रूट है इसका सौद दाल काफ, हकीकत के मुताबिक करना
اور حقیقت کے مطابق بات کہنا. کام بھی، کوئی کام بھی اگر حقیقت کے مطابق ہے اس کو بھی صدق کہتے ہیں. اور بات اگر حقیقت کے مطابق ہے، جیسی حقیقت ہے اسی کے مطابق بات ہے، تو اسی کو بھی صدق کہتے ہیں. صادق مانے سچا. اب دیکھیں صادق مانے سچا اور پلورل ہے صادقین سچے. اور اللہ نے سکھا دیے آدم کو سارے نام، اور اللہ نے سکھا دیے آدم کو سارے نام، پھر ان کو فرشتوں کے سامنے پیش کیا. اور نام سے ہم نے کہا کہ نام کے ساتھ ساتھ اس میں نام کی خاصیتیں بھی ہیں. اس نام سے کیا ہوتا ہے، اس نام سے کیا مطلب ہے، وہ ساری چیزیں پیش کیا. پھر ان کو فرشتوں کے سامنے پیش کیا. عرض معنی ہوتا ہے پیش کرنا، ہم بتا چکے ہیں. اور چوڑائی کے معنی میں بھی آتا ہے. جو لمبائی ہوتی ہے، لمبائی کا جو مقابلے میں آتا ہے چوڑائی، لمبائی چوڑائی آپ نے سنا ہوگا، تو اس چوڑائی کے لیے بھی عرض آتا ہے. عرض تو عرض معنی ہوتا ہے چوڑائی میں پھیلا دینا. اور کہا کہ اگر تم سچے ہو تو مجھے ان لوگوں کے نام بتاؤ. اگر تم سچے ہو تو مجھے ان لوگوں کے نام بتاؤ جو اللہ نے ان کے سامنے پیش کیا، ان کے نام. قالوا سبحانک، قالوا سبحانک لا علم لنا الا ما علمتنا. طبیب آپ کا کیمرہ کیوں بند ہے؟ انک انت العلیم الحکیم. قالو انہوں نے کہا، ماضی کا صیغہ ہے، پاسٹ ٹینس پلورل ہے، تھرڈ پرسن. ان سب نے کہا. سبحانہ، سبحانہ مانے یہ تعجب کے لیے بھی آتا ہے، تعجب کرنے کے لیے، حیرت کے لیے بھی آتا ہے، اور اللہ کی پاکی بیان کرنے کے لیے، ہر نقص سے، ہر کمی سے اللہ کو پاک قرار دینے کے لیے کہ آپ کے اندر کوئی کمی نہیں، آپ کے اندر کوئی نقص نہیں. اس کے لیے سبحانہ. اور کا مانے تم، اللہ کے لیے. سبحانہ کا تم پاک ہو. لا مانے نہیں، علم مانے علم، عین لام میم روٹ ہے اس کا. علم مانے جانکاری، نالج. لا مانے لیے، لنا ہمارے لیے، علم لنا ہمارے لیے کوئی علم نہیں، یعنی ہمارے پاس کوئی علم نہیں، ہم نہیں جانتے. الا مانے سوائے، ما مانے جو، علما علمتنا، علمتا مانے ہے یہ ماضی کا صیغہ ہے، پاسٹ ٹینس ہے، سیکنڈ پرسن کا فرسٹ سنگولر. علمتا، نا مانے ہم، علمتنا تو نے سکھایا ہم کو. انکا، ان مانے بے شک، کا مانے تم، بے شک تم، انت مانے بھی تم ہی. تو دو تم آ گئے تو تم ہی، آپ زور دے کے بولیے. العلیم، عین لام میم اس کا روٹ ہے. العلیم مانے بہت جاننے والا یا سب کچھ جاننے والا، سب کچھ جاننے والا، سب کچھ جاننے والا. عین لام میم اس کا روٹ ہے علم سے. الحکیم ساری حکمتوں کا مالک، بہت زیادہ حکیم. ہا کاف میم اس کا روٹ ہے، اس کا مطلب ہے حکومت اور ملکیت، نالج، جانکاری، اور کام کو اسی طریقے پر کرنا جیسا کام کرنا چاہیے. اتقان یعنی بہتر سے بہتر کر دینا، اس کو بھی حکمت کہتے ہیں. اب دیکھیے فرشتوں نے کہا کہ تو پاک ہے. سبحانہ کا تو پاک ہے. لا علم لنا الا ما علمتنا، ہم تو وہی جانتے ہیں جو تو نے ہم کو بتایا، ہم نہیں جانتے سوائے اس کے جو تو نے ہمیں سکھایا. مطلب ہوا ہم تو وہی جانتے ہیں جو تو نے ہمیں بتایا ہے، سکھایا ہے. بے شک تو ہی، صرف تو ہی علم والا اور حکمت والا ہے. محمد حماد سامنے دیکھیے.
قال या आदम أنبئهم بأسمائهم فلما أنبأهم بأسمائهم सारा सही से पढ़िए, सामने देखकर, एक्टिव होकर। قال ألم أقل لكم, सर जी सर मैं अपना कैमरा ऑन करना है तो मेरा फोन हैंग हो रहा है, तो मैं कैमरा भी ऑफ कर लूं, ऑफ करके रख लूं? जी ठीक है। قال ألم أقل لكم إني أعلم غيب السماوات والأرض وأعلم ما تبدون وما كنتم تكتمون. चलिए, काला पास्ट टेंस, काफ वाउलाम इसका रूट है, पास्ट टेंस है, थर्ड पर्सन का सिंगुलर। काला, उसने कहा। या माने होता है ए, देखिए या ऐसे होता है, या अलिफ जबर या, जैसे इंग्लिश में ओ होता है या और, पुकारने के लिए, किसी को बुलाने के लिए, पुकारने के लिए, बुलाने के लिए, ए ओ के माने में। आदम नाम है आदम। अम्बि, ये अम्र का सेगा है, सिंगुलर। तुम बताओ, जो पीछे था अम्बि उ, उसी से ये अम्बि सिंगुलर है, वहां पर जमा था, यहां पर सिंगुलर है। अम्बि, तुम बताओ, हम माने उनको, वो लोग, उनको बताओ, अम्बि हूं, उनको बताओ, बी बारे में, अस्मा माने नाम, नामों के बारे में, हिम माने वो, उनके नामों के बारे में, तुम बताओ उनको इनके नामों के बारे में। फा माने तो, बस, सो, इस तरह इसका तर्जुमा आता है। लम्मा माने जब। अम्बा, ये माजी है, ये तो, ये इसका अम्र का सीगा था, वही रूट है इसका, नून बा हमजा, यहाँ भी वही रूट है, नून बा हमजा। अम्बा माजी का सीगा है और सिंगुलर है, थर्ड पर्सन। अम्बा, उसने बताया। फलम्मा अम्बा, जब उसने बताया, हम उनको, बी माने बारे में, बेअस्माइहिम, उनके नामों के बारे में। काला, उसने कहा। कौल इसका रूट है, माजी का सीगा है ये वाला। आ माने क्या, आ माने क्या, ये बार बार हम बता चुके, हमजा जबर आ, इसका मतलब आता है व्हाट, क्या, इस्तिफाम के लिए। लम माने नहीं, और ये मुजारे के शुरू में आता है, और मुजारे को, मुजारे में फ्यूचर का माना होता है या प्रेजेंट के माने होते हैं, तो ये मुजारे का माने कर देता है पास्ट में, मुजारे के शुरू में आता है, और माने क्या कर देता है, पास्ट के कर देता है, माजी के कर देता है, और निगेटिव, निगेटिव कर देता है। अकुल, ये काफ वाउलाम इसका रूट है, मुजारे का सेगा है अकूलू, अकूलू मुजारे का सेगा, फर्स्ट पर्सन है, सिंगुलर। लम जब इसमें लग गया तो ये अकुल बन गया, अकुल, अलम अकुल, क्या मैंने नहीं कहा, ला माने लिए, कुम माने तुम, क्या मैंने तुम्हें नहीं कहा। इन्नी यकीनन मैं, बेशक मैं, आलमू जानता हूँ, आइन लाम मीम इसका रूट है, गैब माने पोशीदा बातें, छुपी हुई बातें, गैन या बा इसका रूट है, पोशीदा बातें, छुपी हुई बातें। अस्समावात आसमान, आसमान की छुपी हुई बातें, अल अर्ज जमीन, और जमीन की छुपी हुई बातें। सीन मीम वाओ इसका रूट है, समा जो भी ऊपर चीज होती है साया करने वाली, उसको आसमान कहते हैं। वो आलमू, और मैं जानता हूँ, आइन लाम मीम यही वाला है, मुजारे का ये फर्स्ट पर्सन है, सिंगुलर, मैं जानता हूँ। माँ माने जो, तुबदूना, तुम लोग जाहिर करते हो, सेकंड पर्सन प्लूरल, तुम लोग जाहिर करते हो। बा दाल वाओ इसका रूट है, बुदू माने जाहिर होना, बुदू, पेड़ पर जो शुरू में फल निकलता है, फूल निकलता है, उसको भी बुदू कहते हैं, जाहिर होना।
वा माने और, मा माने जो, कुंतुम तुम लोग, कुंतुम पीछे भी आ चुका है, कुंतुम तुम लोग, माजी का सेगा है, काना से काफ वाव नून इसका रूट है। कुंतुम माने थे भी होता है और होना भी होता है, कुंतुम थे होना। तक्तुमून ये भी मुजारे का सेगा है और क्या है, प्लूरल है, सेकंड पर्सन, तुम लोग छुपाते हो, तुम सब छुपाते हो। काफ ता मीम इसका रूट है, मतलब है तुम छुपाते हो, काफ ता मीम छुपाना। चलिए देखिए, अल्लाह ने कहा ए आदम, काला या आदमु, अल्लाह ने कहा ए आदम, अंबिहुम बिअस्माइहिम, इनको बताओ इन लोगों के नाम। फलम्मा अंबअहुम बिअस्माइहिम, हमारे सामने देखिए स्क्रीन पर, तो जब आदम ने बताए उनको इन लोगों के नाम, क़ाल अलम अक़ुल लकुम इन्नी अअलमु ग़ैबस समावाति वल अर्ज़, तो अल्लाह ने कहा क्या मैंने तुमसे नहीं कहा था कि आसमानों और जमीनों के भेद को मैं ही जानता हूँ। भेद मतलब राज, और राज भी पोशीदा होता है, छुपा हुआ होता है, उसको राज इसीलिए कहते हैं। और मुझको मालूम है, वअअलमु मा तुबदून वमा कुंतुम तक्तुमून, और मुझको मालूम है जो कुछ तुम जाहिर करते हो और जो कुछ तुम छुपाते हो। वइज़ क़ुल्ना लिलमलाइकति इसजुदू लिआदम फसजदू इल्ला इब्लीस अबा वस्तकबर वकान मिनल काफिरीन। वा माने और, इज माने जब, व इज और जब, कुल्ला हमने कहा, माजी का सेगा है, फर्स्ट पर्सन प्लूरल, हमने कहा, जब हमने कहा, ली माने लिए, अल मलाइका फरिश्ते, फरिश्तों के लिए हमने कहा, उस जुदू तुम लोग सजदा करो, तुम सब सजदा करो। उस जुदू अमर का सेगा है, अमर का सेगा है और जमा है प्लूरल, उस जुदू तुम सजदा करो। सीन जीम दाल इसका रूट है, सीन जीम दाल, इसका मतलब होता है झुकना मुड़ना, झुकना और मुड़ना, नरमी के साथ तजर्रो के साथ जुड़ना और सजदा करना। ली माने लिए, आदम माने आदम, आदम के लिए सजदा करो। फा तो सजदू ये माजी का सेगा है, थर्ड पर्सन है, प्लूरल है, उन सब ने सजदा किया, सजदू उन सब ने सजदा किया, इल्ला माने सिवाय, बट इबलीस इबलीस के सिवा, इबलीस के अलावा। इबलीस इसका रूट बालाम सीन, या नाम है ये या बालाम सीन से अगर रूट है इसका, तो इसका मतलब परेशान करना, मायूस करना, मायूस करना, परेशान करना। अबा उसने इनकार किया, माजी का सेगा, उसने इनकार किया, माजी का सेगा सिंगुलर है, पास्ट टेंस, उसने इनकार किया। हमजा बा या इसका रूट है, इनकार करना, अगर काम कर सकते हो उसके बावजूद इनकार करने को अबा कहते हैं। वस्तकबरा और उसने इस्तिकबार किया, घमंड किया, ये भी माजी का सेगा है, थर्ड पर्सन सिंगुलर, उस एक ने इनकार किया। काफ बारा इसका रूट है, किब्र का माने बड़ा समझना, बड़ा होना, बड़ा बनना। वाह माने और, काना और हो गया, काना पास्ट टेंस है और वो हो गया। मिन माने से, अल काफिरीन काफिरीन से, काफिरीन में से वो हो गया। काफ पारा इसका रूट है, काफिरीन माने इनकार करने वाले, छुपाने वाले, नाशुक्री करने वाले, मुनकिर। और जब हमने फरिश्तों से कहा कि आदम को सजदा करो तो उन्होंने सजदा किया, मगर इबलीस ने सजदा ना किया, उसने इनकार किया और घमंड किया, इनकार किया और घमंड किया, और वो मुनकिरों में से हो गया। वकाना और हो गया, मिनल काफिरीन काफिरीन में से, मुनकिरीन में से।
وقلنا اور ہم نے کہا، پیچھے آ چکا ہے اس لیے ہم بتا نہیں رہے آپ کو، یہ یہاں پر قلنا آ چکا ہے. یا مانے وہ پکارنے کے لیے آتا ہے، منادا اس کو بولتے ہیں، حرف ندا، اور آگے والے کو منادا بولتے ہیں، اس کو حرف ندا بولتے ہیں جس سے پکارتے ہیں. یا آدم اے آدم، اسکن تم رہو، اسکن تم رہو. سین کاف نون اس کا روٹ ہے سکن، سکون. سکون آپ نے سنا ہوگا نا، سکون چین اطمینان، ٹھہراؤ سکون اردو میں بھی بولتے ہیں. تو اس کا مطلب ہوتا ہے ٹھہرنا، ٹھہراؤ، رک جانا. انت مانے تم، سمندر کو، سمندر میں اگر لہریں نہ ہو تو بھی سکنا سمندر کے لیے کہتے ہیں. انت مانے ٹھہراؤ، واو مانے انت مانے سوری انت مانے تم، سکنا مانے ٹھہرنا. انت مانے تم، واو مانے اور، زوج مانے جوڑا، پیئر، جوڑے کو آپ کو کہتے ہیں جوڑا. کا مانے تم، زوجو کا تمہارا جوڑا. الجنہ جنت، جیم نون نون اس کا روٹ ہے. وکلا اور تم دونوں کھاؤ، یہ امر کا صیغہ ہے ڈوئل، تسنیہ، امر کا ڈوئل کا صیغہ. کلا اکلا سے ہے، اکلا مانے کھانا، یا کلو اس سے امر ہے کل، اور اس سے یہ تسنیہ ہے کلا سارا. تم دونوں کھاؤ، من مانے سے، ہا مانے اس سے، اور ضمیر یہ واپس ہو رہی ہے الجنت کی طرف، یعنی جنت سے کھاؤ، اس سے مراد جنت، جنت سے کھاؤ. راغدن را غین دال مانے اطمینان اور وسعت، کمفرٹ. انگلش میں جو کمفرٹ ہوتا ہے کمفرٹیبل، سکون و عافیت، اس کا سب مطلب ہے. راغد کا معنی عیش، عیش کے ساتھ، سکون و عافیت کے ساتھ، کمفرٹ کے ساتھ. حیث مانے جہاں، شئتما یہ ماضی کا صیغہ ہے، شاء اس کا سنگولر ہے، شین حمزہ یا اس کا روٹ ہے چاہنا. شئتما یہ سیکنڈ پرسن کا کیا ہے، ڈوئل ہے، سیکنڈ پرسن کا ڈوئل. شئتما تم دونوں چاہو. ولا تقربا وہ مانے اور، لا تقربا یہ نہیں ہے فعل نہیں، لا اس کے شروع میں لگاتے ہیں، تقربا اور تم دو قریب نہ ہو، تم دونوں قریب نہ ہو، پاس نہ جاؤ. قاف را با اس کا روٹ ہے قریب ہونا، قرب کا مطلب پاس ہوتا ہے، پاس جانا، قریب ہونا. حاضی مانے یہ، الشجرہ الشجرہ تو مانے درخت، شین جیم را اس کا روٹ ہے شجر مانے درخت. حاضی الشجرہ یہ درخت. فتکونا تکونا تکونانی ہے اصل میں، یہ نہیں کے جواب میں لاسٹ سے نون گر گیا ہے، مضارع کا صیغہ ہے تکونانی ڈوئل کا. تم دونوں ہو جاؤ گے، من مانے سے الظالمین ظالمین میں سے. ظالمین کام کو طریقے پر نہ کرنا، جیسا کرنا چاہیے تھا ویسے نہ کرنا، اس کو ظالم کہتے ہیں، اور اس کا یہ پلورل ہے ظالمین جمع. کسی کام کسی چیز کو جہاں پر رکھنا ہوتا ہے وہاں سے ہٹا کر دوسری جگہ رکھ دینا یہ ظلم ہوتا ہے. اور ہم نے کہا اے آدم، وقلنا اور ہم نے کہا اے آدم، اسکن انت وزوجک تم اور تمہاری بیوی دونوں جنت میں رہو. ٹھہرو رہو کہاں، الجنہ جنت میں، دونوں جنت میں رہو. وکلا منہا رغدن حیث شئتما اور اس میں سے کھاؤ آسودگی کے ساتھ جہاں سے چاہو، اور اس درخت کے قریب مت جانا. حاضی الشجرہ یہ درخت، اس درخت کے قریب مت جانا، ورنہ تم ظالموں میں سے ہو جاؤ گے، ورنہ تم ظالموں میں سے ہو جاؤ گے. فَأَزَلَّهُمَا الشَّيْطَانُ عَنْهَا فَأَخْرَجَهُمَا مِمَّا كَانَا فِيهِ وَقُلْنَا اهْبِطُوا بَعْضُكُمْ لِبَعْضٍ عَدُوٌّ وَلَكُمْ فِي الْأَرْضِ مُسْتَقَرٌّ
वमताउन इला हीन। फा तो और फिर ये इसका तर्जमा आते हैं, ये जुमले को जोड़ने के लिए आता है, वर्ड को, जुमले को, सेंटेंस को जोड़ने के लिए आता है। अज़ल्लहुमा उनको गुमराह कर दिया, भटका दिया। अज़ल्ला इसका मतलब है फिसलाना, हटाना, गलती कराना, गलती कराना। अज़ल्ला ये माजी का सीगा है, सिंगुलर है, थर्ड पर्सन। उसने उन दोनों को भटका दिया, गलती करा दी। किसने? अश-शैतान, शैतान ने। जा लाम लाम इसका रूट है, जा लाम लाम इसका रूट है फिसलना। तीर भी अगर कमान से फिसल जाए उसको भी जल्ला कहते हैं, और आदमी रास्ते से फिसल जाए, हट जाए, उसको भी फिसलना कहते हैं, अजल्ला कहते हैं। और गलती करने के लिए भी अजल्ला आता है, जल्ला आता है। अजल्ला इसका मुताद्दी है, गलती कराना। हुमा माने वो दोनों, गलती कराई शैतान ने उन दोनों से, या फिसला दिया, निकाल दिया। अन हा उससे, अन माने से, हा माने हा जमीर जन्नत की तरफ, तब सारा अनहा जन्नत से। फ़अख़रजहुमा, अखरजा निकालना, अखरजा माने निकालना, खा जीम इसका रूट है। अखरजहुमा और उन दोनों को निकाल दिया। अखरजा सिंगुलर है, थर्ड पर्सन का। उसने उन दोनों को निकाल दिया, उसने मतलब शैतान ने उन दोनों को निकाल दिया। मिन माने से, मा माने जो, मिम्मा जिसमें से, जिसमें से। काना फीही, काना माने वो दोनों थे, फीही जिसमें, जिसमें वो दोनों थे उसमें से शैतान ने उनको निकाल दिया। वकुलना और हमने कहा, इहबितू, इहबितू ये अम्र है, तुम सब उतरो, अम्र है, प्लूरल है, तुम सब उतरो। हा बा ता इसका रूट है, इसका मतलब है उतरना, इसका मतलब उतरना, हुबूत उतरना। पैराशूट के उतरने को भी हबता बोलते हैं। उतरो। बाजुम माने बाज, सम, कुछ। तुम माने तुम, ली माने लिए, बाज माने बाज, फिर से आ रहा है। अदू माने दुश्मन, आइन दाल वाओ इसका रूट है, इसका मतलब दुश्मन। और अदा माने हद से तजावुज करना, जुल्म ज्यादती करना भी आता है, अदू। लकुम तुम्हारे लिए, ला माने लिए, कुम माने तुम, तुम्हारे लिए, फिल अर्जी जमीन में, मुस्तक़र्रुन ठिकाना। काफ रा, रा इसका रूट है करार, रुकने की जगह, ठहरने की जगह, करार, ठहरना, रुकना। और मताउन, मता माने जिससे फायदा उठाया जा सके वो चीज, मीम ता आइन इसका रूट है, हर वो चीज जिससे फायदा उठाया जा सके। और तुम्हारे लिए जमीन में ठिकाना और फायदा उठाने की चीजें हैं। इला माने तिल, जब तक, हीन वक्त, हीनिन एक वक्त, इला हीनिन एक वक्त तक। चलिए देखिए, फिर शैतान ने उस दरख्त के जरिए दोनों को लग़ज़िश में मुब्तला कर दिया और उन दोनों को उस ऐश से निकाल दिया जिसमें वो थे। और हमने कहा तुम सब उतरो यहाँ से, वकुल्ना बितू, और हमने कहा तुम सब उतरो यहाँ से, तुम एक दूसरे के दुश्मन होगे। बाजुकुम लिबाजिन आदू, बाज बाज के दुश्मन होगे, एक दूसरे के दुश्मन होगे। और तुम्हारे लिए जमीन में ठहरना, वलकुम फिल अर्दि मुस्तक़र्रुन, और तुम्हारे लिए जमीन में ठहरना और काम चलाना है। और मताउन इला हीन, एक मुद्दत तक काम चलाना है, यानी चीजों से फायदा उठाना है एक मुद्दत तक। चलिए, ये आज का आपका सबक है, इसको अच्छे से याद कीजिएगा मन लगा के। और देखिए ये अल्फाज आते हैं, इनका मतलब अगर आप याद रखेंगे, याद करेंगे, इसलिए हम बताते हैं ताकि आप आगे जाके समझने लगे।